तैयब उर्दगान अबू उबैदा से मुलाकात के लिए रवाना। तुर्क F-16 तैयारे जहाद करने पहुंच गए। नाजरीन, सारी बाजी पलट गई। तैयब उर्दगान ने उम्मत मुसलमा का लीडर होने का हक अदा कर दिया। सुपर पावर से लेकर दुनिया के बड़े बड़े ऐवान भी हिल गए। मुजाहिदीन गालिब आने लगे। तैयब उर्दगान ने सारी बाजी पलट के रख दी। तुर्की से त्यारा उड़ते ही इसराइल की सरजमीन हिल गई। अमेरिका और इसराइल में राब्ते तेज। यमनी मुजाहिदीन के पहुंचते ही प्लान के एन मुताबिक तुर्क जंगी त्यारे और उर्दगान भी मिशन पर रवाना। अबू उबैदा की मदद को तुर्क कौम इकट्ठी। उम्मत मुसलमा के एक होने का वक्त इस्माइल हानिया और अबू उबैदा की सुनी गई। अब फलस्तीन को आजाद होने से कोई नहीं रोक सकता। बाजी एकदम पलट गई। गजा की माओ ने एक बार फिर से अपने बच्चे शहादत के लिए पेश कर दिए। जहाद की खातिर तैयब उर्दगान ने अपना सब कुछ पेश कर दिया। तुर्क जंगी त्यारों का पहला मरकज क्या होगा, तैयब उर्दगान कहां जाएंगे और किस किस से मुलाकात करेंगे, और अबू उबैदा ने हमास मुजाहिदीन को किस बात की खुली छुट्टी दे रखी। आज के इस वीडियो में इस मौजू पर तफसील से बात करेंगे और बताएंगे तुर्की के इस जंग में शामिल होने के बाद इसराइली फौज को कितना जानी और माली नुकसान हो सकता। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें। नाजरीन, हालात कशीदा। अबू उबैदा की एक आवाज पर तैयब उर्दगान ने लब्बैक कह दिया। तुर्क जंगी त्यारों को अहम तरीन अहकामात जारी। कतर, कुवैत, बहरीन, ओमान और अमारात की आंखें खुली की खुली रह गईं। अमरीकी फौज की टांकें कांप गईं। अल-कासम ब्रिगेड ने नहले पर दहला कर दिया। तैयब उर्दगान की एंट्री का सुनते पूरी दुनिया के यहूदियों की चीखो पुकार। सातवें आसमान पर क्या आने वाला वक्त इसराइली फौज के लिए मजीद खतरनाक होने जा रहा, और इसमें कौन कौन से मजीद इस्लामी ममालिक शिरकत करने जा रहे। बिला ताकीर मौसू के असल हिस्से की जानिब बढ़ते। नाज़रीन, खबर की बकायदा तफसील में जाने से कबल आपको बताते चलें, तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने कहा, हमास के खात्मे का मंसूबा हकीकत पसंदाना नहीं। तुर्की के नशरियाती इदारे NTV के मुताबिक उर्दगान ने कहा, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर जंगबंदी में वक्फे के बाद गजा में अमन का मौका इसराइल के ना समझौता करने वाले रवैये की वजह से जाया हो गया। NTV के मुताबिक उर्दगान ने कहा, हमने हमेशा इस बात पर जोर दिया, हम इंसानी बुनियादों पर तवक्कुफ के बजाय मुस्तकिल जंगबंदी के हक में। यहाँ अमन का एक मौका था और बदकिस्मती से हमने इसराइल के ना समझौता करने वाले रवैये की वजह से ये मौका खो दिया। ख्याल रहे 24 नवंबर को शुरू होने वाली जंगबंदी में 2 बार तौसी की गई। 7 दिनों की जंगबंदी के दौरान खवातीन, बच्चों और गैर मुल्की यरकमालियों के साथ साथ मुतादिद फलस्तीनी कैदियों को रिहा किया गया, लेकिन सालिस मसीद रिहाई या जंग में वक्फे का कोई फॉर्मूला तलाश करने में नाकाम रहे। खबर एजेंसी के मुताबिक इन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियाती तब्दीली पर दुबई में होने वाले COP28 के इजलास से वापसी पर कहा, तुर्की गजा की पट्टी में नस्ल कशी पर इसराइल को सजा देने के लिए बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत में हर मुमकिन कोशिश करेगा। इन्होंने कहा, हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत को इस नस्ल कशी के लिए सजा दे। ये न सिर्फ इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की हुकूमत पर बल्कि इन ममालिक पर भी सियाह धब्बा जो इसकी गैर मशरूत हमायत करते, और वो भी आने वाले बरसों तक अपनी खामोशी की कीमत अदा करेंगे। सनेचर की शाम एक ब्रीफिंग में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने हमास के खात्मे और यरकमालियों की रिहाई को यकीनी बनाने के लिए तमाम अहदाफ हासिल करने तक इसराइली फौजी ऑपरेशन जारी रखने का अहद किया। ताहम इन्होंने तस्लीम किया, एक सख्त जंग हमारे सामने। जंग बंदी से पहले के मराहिल में फलस्तीनियों को शुमाली इलाकों को खाली करने के लिए कहा गया और लाखों शहरियों ने वहां से फरार इख्तियार किया और जुनूबी इलाकों में पनाह ली। शुमाली गजा का इलाका जंग के इब्तदाई मराहिल में इसराइल का बुनियादी हदफ। IDF के अरबी जबान के तर्जुमान ने सोशल मीडिया पर नक्शे शाया किए जिसमें बताया गया शहरियों को किन इलाकों से निकल जाना चाहिए। खान यूनिस के मशरिक के इलाकों के लोगों को मजीद जनूब में राफा में पनाहगाहों की तरफ जाने की हिदायत जारी की गई, जिससे जमीनी हमले के आगाज का इशारा मिलता। कई हफ्तों की लड़ाई के बाद फलस्तीनी इलाके गजा में महदूद वसाइल के साथ काम करने वाले हॉस्पिटल जानी नुकसान से भर चुके। यहाँ तक कि खान यूनिस का नासिर हॉस्पिटल में कुछ मरीजों का फर्श पर इलाज किया जा रहा। 4 बच्चों की मां सुमैरा ने कब्रिस्तान इदारे को बमबारी के बारे में बताते हुए कहा, ये इनके लिए खौफनाक तरीन रात थी। इन्होंने कहा, पिछले 6 हफ्तों में जब से हम यहाँ पहुँचे
یہ ان بدترین راتوں میں سے ایک تھی جو ہم نے خان یونس میں گزاری۔ ہمیں بہت ڈر ہے کہ وہ خان یونس میں داخل ہو جائیں گے۔ اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف کے ترجمان جیمز ایلڈرس نیچر کے روز خان یونس میں تھے۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا، فضائی حملہ دوبارہ شروع ہونے سے پہلے ہی ہاسپٹل میں ہونے والے زخمیوں سے بھرے ہوئے انہوں نے کہا کہ راہداریوں میں خون بہہ رہا۔ وہاں مائیں ایک بار پھر اپنے بچوں کو اٹھائے ہوئے جو بظاہر مردہ لگتے۔ خیراتی ادارے فلسطینی ہلال احمد نے تصدیق کی کہ سنیچر کے روز مصر سے 100 امدادی لاریوں کو غزہ میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی، لیکن جمعے کے روز علاقے میں انسانی بنیادوں پر کوئی سامان نہیں بھیجا گیا۔ رجب طیب اردوغان نے کہا، حماس کے خاتمے کا منصوبہ حقیقت پسندانہ نہیں۔ ترکی کے نشریاتی ادارے NTV کے مطابق اردوغان نے کہا، انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جنگ بندی میں وقفے کے بعد غزہ میں امن کا موقع اسرائیل کے نہ سمجھوتہ کرنے والے رویے کی وجہ سے ضائع ہو گیا۔ NTV کے مطابق اردوغان نے کہا، ہم نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا، ہم انسانی بنیادوں پر توقف کے بجائے مستقل جنگ بندی کے حق میں۔ یہاں امن کا ایک موقع تھا اور بدقسمتی سے ہم نے اسرائیل کے نہ سمجھوتہ کرنے والے رویے کی وجہ سے یہ موقع کھو دیا۔ خیال رہے 24 نومبر کو شروع ہونے والی جنگ بندی میں 2 بار توسیع کی گئی۔ 7 دنوں کی جنگ بندی کے دوران خواتین، بچوں اور غیر ملکی یرغمالیوں کے ساتھ ساتھ متعدد فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا گیا، لیکن ثالث مسیح رہائی یا جنگ میں وقفے کا کوئی فارمولا تلاش کرنے میں ناکام رہے۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق انہوں نے اقوام متحدہ کے ماحولیاتی تبدیلی پر دبئی میں ہونے والے COP28 کے اجلاس سے واپسی پر کہا، ترکی غزہ کی پٹی میں نسل کشی پر اسرائیل کو سزا دینے کے لیے بین الاقوامی فوجداری عدالت میں ہر ممکن کوشش کرے گا۔ انہوں نے کہا، ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت کو اس نسل کشی کے لیے سزا دے۔ یہ نہ صرف اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی حکومت پر بلکہ ان ممالک پر بھی سیاہ دھبا جو اس کی غیر مشروط حمایت کرتے، اور وہ بھی آنے والے برسوں تک اپنی خاموشی کی قیمت ادا کریں گے۔ سنیچر کی شام ایک بریفنگ میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے حماس کے خاتمے اور یرغمالیوں کی رہائی کو یقینی بنانے کے لیے تمام اہداف حاصل کرنے تک اسرائیلی فوجی آپریشن جاری رکھنے کا عہد کیا۔ تاہم انہوں نے تسلیم کیا، ایک سخت جنگ ہمارے سامنے۔ جنگ بندی سے پہلے کے مراحل میں فلسطینیوں کو شمالی علاقوں کو خالی کرنے کے لیے کہا گیا اور لاکھوں شہریوں نے وہاں سے فرار اختیار کیا اور جنوبی علاقوں میں پناہ لی۔ شمالی غزہ کا علاقہ جنگ کے ابتدائی مراحل میں اسرائیل کا بنیادی ہدف۔ IDF کے عربی زبان کے ترجمان نے سوشل میڈیا پر نقشے شائع کیے جس میں بتایا گیا شہریوں کو کن علاقوں سے نکل جانا چاہیے۔ خان یونس کے مشرق کے علاقوں کے لوگوں کو مزید جنوب میں رافہ میں پناہ گاہوں کی طرف جانے کی ہدایت جاری کی گئی، جس سے زمینی حملے کے آغاز کا اشارہ ملتا۔ کئی ہفتوں کی لڑائی کے بعد فلسطینی علاقے غزہ میں محدود وسائل کے ساتھ کام کرنے والے ہاسپٹل جانی نقصان سے بھر چکے، یہاں تک کہ خان یونس کا ناصر ہاسپٹل میں کچھ مریضوں کا فرش پر علاج کیا جا رہا۔ 4 بچوں کی ماں سمیرہ نے خبر رساں ادارے کو بمباری کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا، یہ ان کے لیے خوفناک ترین رات تھی۔ انہوں نے کہا، پچھلے 6 ہفتوں میں جب سے ہم یہاں پہنچے، یہ ان بدترین راتوں میں سے ایک تھی جو ہم نے خان یونس میں گزاری۔ ہمیں بہت ڈر ہے کہ وہ خان یونس میں داخل ہو جائیں گے۔ اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف کے ترجمان جیمز ایلڈرس نیچر کے روز خان یونس میں تھے۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا، فضائی حملہ دوبارہ شروع ہونے سے پہلے ہی ہاسپٹل میں ہونے والے زخمیوں سے بھرے ہوئے انہوں نے کہا کہ راہداریوں میں خون بہہ رہا۔ وہاں مائیں ایک بار پھر اپنے بچوں کو اٹھائے ہوئے جو بظاہر مردہ لگتے۔ خیراتی ادارے فلسطینی ہلال احمد نے تصدیق کی کہ سنیچر کے روز مصر سے 100 امدادی لاریوں کو غزہ میں داخل ہونے کی اجازت دی گئی، لیکن جمعے کے روز علاقے میں انسانی بنیادوں پر کوئی سامان نہیں بھیجا گیا۔